वालेकुम। न्यूज़ एट 5 के साथ मैं हूं अबीर हुसैन। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। कराची वालों के लिए अच्छी खबर। शहरी गाइड में नदी नालों की बेहतरी और बहाली पर 52 अरब रुपए खर्च किए जाएंगे। 6 मुख्तलिफ मंसूबों की मंजूरी दे दी गई। सेंट्रल डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी के इजलास में मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में ट्रांसपोर्ट और मवासिलात के 16 अरब 27 करोड़ रुपए के मंसूबों की मंजूरी भी दे दी। सिंध हाई कोर्ट ने ट्रैफिक हुकाम से ट्रैफिक प्लान तलब कर लिया। बंस रोड फूड स्ट्रीट के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर समाअत। डीएसपी ट्रैफिक अदालत में पेश। फूड स्ट्रीट बनानी है बनाए, किसी को खुली जगह चाहिए जहां कोई मसला ना हो, इसमें इलाका मकीनों का क्या कसूर। अदालत की रिमार्क्स। मजीद समाअत का 6 मार्च तक मुलतवी। कराची में अशिया खुरनोश की कीमतों में इजाफे से शहरी पहले ही परेशान थे। अब चिकन की बढ़ती कीमतों ने शहरियों को मजीद परेशानी में मुब्तला कर दिया। मुर्गी का गोश्त मार्केट में 480 से 500 रुपए किलो में दस्तयाब। दुकानदारों ने महंगी मुर्गी का जिम्मेदार पोल्ट्री फार्म मालिकान को करार दे दिया। बिजली साफिन के लिए नेफ्रा ने बिजली की फी यूनिट कीमत में 89 पैसे का इजाफा कर दिया। नोटिफिकेशन जारी। बिजली जनवरी 2021 की फ्यूल एडजस्टमेंट कीमत में महंगी की गई है। इजाफे का बिजली साफिन पर 6 अरब 90 करोड़ रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। इजाफे का इत्तलाक लाइफ लाइन और के इलेक्ट्रिक साफिन पर नहीं होगा। मलिक लियाकत मार्केट में रिक्शा माफिया बेलगाम हो गया। ट्रैफिक पुलिस हुकाम की खामोशी ने शहरियों के लिए मसाइल खड़े कर दिए। वज़ीर आज़म जब भी बोलते हैं, जब भी बात करते हैं, सारी उम्मीदों पर पानी फेर देते हैं। आखिरी जो उनकी तकरीर है वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के बाद उन्होंने सबको डाकू कह दिया, चोर कह दिया, सबको करप्ट कह दिया। अब मसला ये है कि भाई वजीर आजम अगर कौम को ये बता रहे हैं कि फलां डाकू है, फलां चोर है, तो चोरों को पकड़ेगा कौन? उन डाकुओं को पकड़ेगा कौन? अब क्या यूनाइटेड नेशन की फौज बुलानी है क्या यहाँ पाकिस्तान में? पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह मुस्तफा कमाल ने कहा कि एतमाद के वोट के बाद हुकूमत ने सबको करप्ट कह दिया। अगर वजीर आजम सबको डाकू कह रहे हैं तो उन्हें कौन पकड़ेगा? कहते हैं वजीर आजम को MQM का एतमाद का वोट चाहिए था। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के पास नादिर मौका था मर्दमशुमारी पर काबीना के फैसले को मौसूल करने का मुतालबा करते। MQM ने मौके हाथ से गंवा दिया। कराची में मीडिया से गुफ्तगू। इलेक्शन कमीशन ने पीपल्स पार्टी के 9 मुंतखब सेनेटर यूसुफ रजा गिलानी का नोटिफिकेशन फौरी रोकने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। केस की समाअत कल तक मुलतवी। इलेक्शन कमीशन ने मजीद शवाहिद मांग लिए। कहते हैं जज्बात से नहीं, कानून बर्बाद करें। हर बंदा अपने काम का जिम्मेदार है। इलेक्शन कमीशन नोटिफिकेशन जारी होने के बाद नाअहल भी कर सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यूसुफ रजा गिलानी की सेनेट में कामयाबी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दी। PTI के रुकने कौमी असेंबली अली नवाज ने यूसुफ रजा गिलानी की कामयाबी को चैलेंज कर दिया। यूसुफ रजा गिलानी ने धांधली और पैसों से सेनेट में कामयाबी हासिल की। उनकी बतौर सेनेटर कामयाबी गैर आईनी और गैर कानूनी करार दी जाए। दरख्वास्त मौक़िफ़। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि आसिफ जरदारी करप्शन के पैसों से लोगों को खरीदते हैं। टैक्स चोरी का पैसा बाहर भिजवाया जाता है। गरीब ममालिक का 7,000 अरब डॉलर बैरून ममालिक में पड़ा है। इलेक्शन में जो तमाशा चला सबने देखा। जब इंसाफ करने की सलाहियत खत्म हो जाए तो कौम तबाह हो जाती है। वफाकी काबीना के इजलास से खिताब। फैसल वाबदा की नाअहली का खतरा। इलेक्शन कमीशन को कार्रवाई से रोकने की दरख्वास्त मुस्तरद। सिंध हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैसल वाबदा की नाअहली से मुतालिक दरख्वास्त की समाअत रोकने की दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्मनामा तलब कर लिया।
کوئی یہ ثابت کر دے کہ وزیر اعظم کو اعتماد کا ووٹ دینے والے ارکان کی تعداد 178 سے کم تھی تو اپنا عہدہ ہی چھوڑ دوں گا، اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کا اپوزیشن کو چیلنج۔ مراد علی شاہ حاضر ہوں، احتساب عدالت اسلام آباد نے جعلی اکاؤنٹ اسکینڈل میں وزیر اعلیٰ سندھ سمیت تمام شریک ملزمان کو طلب کر لیا۔ 31 مارچ کو طلبی کے نوٹس جاری، مراد علی شاہ کو نوری آباد پلانٹ کے غیر قانونی ٹھیکوں اور منی لانڈرنگ ریفرنس میں طلب کیا گیا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ میں نیب زدہ افسران کے خلاف کارروائی سے متعلق درخواست کی سماعت، ایم کیو ایم رہنما کنور نوید جمیل کے وکیل سلمان مجاہد بلوچ عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ عدالت نے پلی بارگین کرنے والے افسران کی درخواست پر فریقین کو نوٹس جاری کر دیے۔ سندھ ہائی کورٹ میں سابق صوبائی وزیر قانون ضیاء الحسن لنجار کے خلاف آمدن سے زائد اثاثے بنانے کے معاملے پر سماعت، عدالت نے آئندہ سماعت پر نیب سے پیش رفت رپورٹ طلب کرتے ہوئے سابق صوبائی وزیر ضیاء الحسن لنجار اور دیگر کی ضمانت میں آئندہ سماعت تک توسیع کر دی۔ کورونا نے مزید 54 گھر اجاڑ دیے، اموات کی تعداد 13,281 ہو گئی، کیسز 5,93,453 ہو گئے۔ کراچی میں ویکسینیشن کے لیے 65 سال سے زائد عمر کے افراد کی رجسٹریشن کل سے شروع ہوگی۔ رحیمیہ خان میں اجتماعی شادی کی تقریب میں 70 جوڑے رشتے ازدواج میں بن گئے، دلہوں نے بھی ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے۔ ماضی کی خوبصورت اداکارہ زیبا بیگم کی طبیعت ناساز، دل کی تکلیف کے باعث اسپتال منتقل کر دیا۔ زیبا نے اپنے کیریئر میں 90 سے زائد فلموں میں کام کیا۔ اپنے شوہر اداکار محمد علی مرحوم کے ہمراہ 50 سے زائد فلموں میں کام کر کے انہوں نے ایک ریکارڈ قائم کیا۔ چمپا اور چنبیلی یہ کلیاں نئی نویلی، وہ چمپا اور چنبیلی یہ کلیاں نئی نویلی، تحفہ پھولوں کا یہ انمول، میں تمہیں دوں گا خودی بن مول، مجھے نہ زور لائے گا جیسے اور گنڈا مول میاں پتیاں، مجھے نہ زور لائے گا۔ ماضی کی نامور اداکارہ آسیہ کی آرتی برسی آج منائی جا رہی ہے۔ آسیہ نے 179 اردو اور پنجابی فلموں میں کام کیا، تاہم مولا جٹ اور دیگر فلم سے شہرت کی بلندیوں پر پہنچنے والی 20 سال تک فلم بینوں کے دلوں پر راج کرنے والی آسیہ 7 سال کی عمر میں 9 مارچ 2013 کو کینیڈا میں انتقال کر گئی تھی۔ عشق تم میرا یار تم میرا، عشق تم میرا یار تم میرا دل تم۔ پرسوز آواز، دلگی انداز اور اپنی منفرد طرز کے مالک فوک گلوکار پٹھانی خان کو مزاحوں سے پچھلے 21 برس بیت گئے۔ پٹھانی خان کو عارفانہ کلام کی گلوکاری میں ملکیت حاصل تھی۔ انہوں نے صوفی شعراء کا کلام گا کر امن محبت کا پیغام عام کیا۔
پٹھان خان کی خدمات کی سلم میں انہیں 1979 میں صدارتی ایوارڈ برائے حسن کارکردگی سے نوازا گیا. The Army needs soldiers. So they can grow more and more powerful. Never screw us up. اور پرسرار طاقتوں نے بچے کو قاتل بنا دیا. ہالی ووڈ ہارر مووی دی 7th ڈے کا ٹریلر جاری کر دیا گیا.